बीबी फरमाती हैं कि मुझे दरबार में जाना, वहाँ बेएहतरामी होना, ये सब एक तरफ, लेकिन एक चीज खाई जाती है, मुझे झुठलाया गया। मुझे कहा गया फातिमा तुम सही नहीं कह रही हो। कहा कोई तहरीर है, कोई सबूत है? तो जनाब ज़हरा ने अपने बाबा की तहरीर पेश की, नबी की तहरीर पेश की। तो एक शख्स ने बीबी से वो मांगना चाहिए, बीबी ने नहीं दी। जब बीबी से तहरीर मांगी जा रही थी और बीबी नहीं दे रहे थे, तो एक शख्स ने अपना हाथ फिजा में बुलंद किया और सैयदा से तहरीर लेकर उसे टुकड़े टुकड़े करके जमीन पर फेंक दिया। मेरी बीबी जमीन से अपने बाबा की तहरीर बीनने में लगी रही। कितनी देर में बीना होगा? पाकिस्तान में खतीब थे अब्दुल हुसैन चांडियो साहब, वो जब मसाइब में ये पढ़ते थे ना तो अपनी जेब से कागज निकालते थे, टुकड़े टुकड़े करके मिंबर से नीचे फेंक देते थे और फिर मिंबर से मजलिस पढ़ते हुए उतरते थे, उसे बीनते थे, फिर आके बैठ जाते थे और रोते हुए मजमे से कहते थे बताओ कितनी देर लगी? तो सब रोते हुए कहते थे चंद लम्हे लगे। तो कहते थे जो तुम चंद लम्हे जिन्हें कह रहे हो ना, फातिमा बूढ़ी हो गई थी, बाल सफेद हो गए थे। बाबा ये आपकी उम्मत नहीं चाहती। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। तुमने तौहीन की मेरी कितनी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। एक दिन वो था देख कर मुझको, अपने मिंबर से उठ गए बाबा। एक ये दिन है मेरे आने पर, कोई ताज़ीम को नहीं उठा। इतनी उम्मत बदल गई उनकी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। मुझको दरबार में खड़ा रख के कर रहे वो कलाम हंस हंस के। हाय अफसोस मेरी ज़ैनब के, सामने कह रहे हो झूठा मुझे। तुमने तहरीर चाक की उनकी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। देख कर मुझको पूछेंगे बाबा, जख्म चेहरे पे कैसा आया है। मैं बताऊंगी पूरी ताकत से, किसने मुंह पर तमाचा मारा है। गिर गई कैसे कान की बाली, जाके बाबा को सब बताऊंगी। बोली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा
सब बताऊंगी। होली दरबार में ये बिनते नबी, जाके बाबा को सब बताऊंगी। اونچی آواز سے میرے در پر تم علی کو بلائے جاتے تھے، میں تھی بے ہوش جلتے در کے تلے، اور در پر سے تم گزرتے رہے، جھک گئی کس طرح کمر میری، جا کے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ جس نے آزاد قیدیوں کو کیا، تم نے اس کو بنا دیا قیدی، جس نے کفار سے بچایا تھا، اس کی گردن میں ڈال دی رسی، بے وفائی کی انتہا کر دی، جا کے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ میں شکایت کروں گی بابا سے، کس نے زہرا پہ ہاتھ اٹھایا ہے، کس نے پہلو پہ ٹھوکریں ماری، کس نے محسن کو میرے مارا ہے، ایک بھی شکل میں نہیں بھولی، جا کے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ میر سجاد کیا بیاں ہو بھلا، گھر میں جب آئی لوٹ کر زہرا، ہو کے بے چین پوچھتے تھے علی، بولو دربار میں ہوا کیا کیا، صرف رو رو کے بی بی کہتی رہی، جا کے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ ہولی دربار میں یہ بنتے نبی، جاکے بابا کو سب بتاؤں گی۔ یا سیدہ سیدہ